बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं एम एफ सादी इस्लामिक यूट्यूब चैनल। तस्वील नाफ से हमारे पास अराब की जो बात है वो चल रही है और इसमें मुतमक्कन बेतबार वजूह अराब के 16 अक़साम, उसमें से कुल 9 हिस्से हैं उसके, यानी 9 अराब हैं। 9 में से 3 अराब हमने हल कर दिए हैं, मुफरद मुनसरिफ सही, कायम मकाम सही, जमा मुकस्सर मुनसरिफ। उसके बाद जो दूसरा अराब आता है गैर मुनसरिफ पर, तीसरा जमा मुअन्नस सालिम पर। ये 3 हल हो चुके हैं पिछली तरकीब में। अब हमारे पास यहाँ ये जो सबक है इसमें 2 किस्म के अराब यहाँ पर ज़्यादा ज़ेर बास आएंगे। एक तो यानी कि अस्मा सित्ता मुकब्बरा और दूसरा तस्निया, उसके साथ किला किलता इसनान इसनताने। अस्मा सित्ता मुकब्बरा आप समझते हैं 6 अस्मा हैं, ये सबक में इसको हमने बयान कर दिया है। इनका अराब जो होता है वो अराब बिल हर्फ लफ्ज़ी हकीकी होता है, रफ़ा वो लफ्ज़ी के साथ, नसब अलिफ लफ्ज़ी के साथ, जर या लफ्ज़ी के साथ। और तस्निया जो होता है और उसके साथ किला किलता इसनान इसनताने, इसमें अराब बिल हर्फ लफ्ज़ी हुक्मी होता है, रफ़ा अलिफ लफ्ज़ी के साथ, नसब और जर या माक़बल मफ्तूह के साथ। तो हम इसे शुरू कर रहे हैं। अबूना आदम, आप देख लें ये जो तरकीब है, लफ्ज़ मौजू मुरक्कब मुरक्कब मुफीद। अबूना लफ्ज़ मौजू मुरक्कब मुरक्कब गैर मुफीद। अबू लफ्ज़ मौजू मुफरद इसम अलामत इसम मुज़ाफ़, इसमें मुतमक्कन मोरब मारफ़ा मारफ़ा ब मुज़ाफ़ बसुए ज़मीर वाहिद मुज़क्कर 16 अक़साम में ये अस्मा सित्ता मुकब्बरा में से। इसका इराब रफ़ा व लफ्ज़ी के साथ, नसब अलिफ लफ्ज़ी के साथ, जर या लफ्ज़ी के साथ, या मौजूदा इराब रफ़ा व लफ्ज़ी के साथ, आमिल मुज़ाफ़। नाज़मीर लफ्ज़ मौजू मुफरद इसम अलामत इसम ज़मीर, इसमें गैर मुतमक्कन मबनी मुशाबह मबनी लसल मारफ़ा मारफ़ा ब ज़मीर और मामूल मुज़ाफ़िल है। मुज़ाफ़िल मिलकर मुरक्कब गैर मुफीद गैर ताम गैर इसनादी गैर कलाम नाक़िस मुरक्कब इज़ाफ़ी होकर मुस्नद इलैहि महकूम अलैहि मुख़बरान मौजू मुब्तदा हुए। आदम लफ्ज़ मौजू मुफरद इसम अलामत इसम में आप तनवीन मुक़द्दर भी कर सकते हैं, अलम भी। और इसमें मुतमक्कन मोरब मारफ़ा बालम वाहिद मुज़क्कर 16 अक़साम में ये गैर मुनसरिफ है। असबाब मना सरफ़ में से आप देखें तो ये इसमें उजमा भी है और अलम मारफ़ा यानी कि। और इसके इराब रफ़ा वो ज़मा लफ्ज़ी के साथ, नसब और जर फ़तह लफ्ज़ी के साथ, यानी इराब बिल हरकत लफ्ज़ी हुक्मी, यहाँ मौजूदा इराब रफ़ा ज़मा लफ्ज़ी के साथ। मुस्नद भी महकूम महकूम भी मुख़बर भी मामूल ख़बर। मुब्तदा ख़बर मिलकर मुरक्कब मुफीद मुरक्कब ताम मुरक्कब इसनादी मुरक्कब कलामी जुमला और कलाम जुमला ख़बरिया इसमिया हुआ। अबू का रजुलन सालिहुन पे आप आ जाएँ। लफ्ज़ मौजू मुरक्कब मुरक्कब मुफीद। अबू का लफ्ज़ मौजू मुरक्कब मुरक्कब गैर मुफीद। अबू लफ्ज़ मौजू मुफरद इसम अलामत इसम मुज़ाफ़, इसमें मुतमक्कन मोरब मारफ़ा मारफ़ा ब मुज़ाफ़ बसुए ज़मीर वाहिद मुज़क्कर 16 अक़साम में, उसी तरीके से पिछले यानी कि अस्मा सित्ता मुकब्बरा में से है ये। और इसका इराब रफ़ा व लफ्ज़ी के साथ, नसब अलिफ लफ्ज़ी के साथ, जर या लफ्ज़ी के साथ, मौजूदा इराब रफ़ा व लफ्ज़ी के साथ, आमिल मुज़ाफ़। और काफ़ ज़मीर लफ्ज़ मौजू मुफरद इसम अलामत इसम ज़मीर, इसमें गैर मुतमक्कन मबनी मुशाबह मबनी लसल मारफ़ा मारफ़ा ब ज़मीर मुज़ाफ़िल मिलकर मुरक्कब गैर मुफीद गैर ताम गैर इसनादी गैर कलामी नाक़िस मुरक्कब इज़ाफ़ी होकर मुस्नद इलैहि महकूम अलैहि मुख़बरान मौजू मुब्तदा। रजुलन सालिहुन लफ्ज़ मौजू मुरक्कब मुरक्कब गैर मुफीद। रजुलन लफ्ज़ मौजू मुफरद इसम अलामत इसम तनवीन, इसमें मुतमक्कन मोरब नकरा वाहिद मुज़क्कर 16 अक़साम में, मुफरद मुनसरिफ सही। इसका इराब रफ़ा ज़मा लफ्ज़ी के साथ, नसब फ़तह लफ्ज़ी के साथ, जर या लफ्ज़ी कसरा लफ्ज़ी के साथ, मौजूदा इराब रफ़ा ज़मा लफ्ज़ी के साथ, यानी इराब बिल हरकत लफ्ज़ी हकीकी इसे कहते हैं। मौजूदा इराब रफ़ा ज़मा लफ्ज़ी के साथ है मौसूफ़। सालिहुन लफ्ज़ मौजू मुफरद इसम अलामत इसम तनवीन, इसमें मुतमक्कन मोरब नकरा वाहिद मुज़क्कर 16 अक़साम में, मुफरद मुनसरिफ सही। इसका इराब रफ़ा ज़मा लफ्ज़ी के साथ, नसब फ़तह लफ्ज़ी के साथ, कसरा लफ्ज़ी के साथ, यानी इराब बिल हर्फ हरकत लफ्ज़ी हकीकी में, यहाँ मौजूदा इराब रफ़ा ज़मा लफ्ज़ी के साथ, सिफ़त मौसूफ़ सिफ़त मिलकर मुरक्कब गैर मुफीद गैर ताम गैर इसनादी गैर कलामी नाक़िस मुरक्कब तौसीफ़ी होकर मुस्नद भी महकूम भी मुख़बर भी मामूल ख़बर। मुब्तदा ख़बर मिलकर मुरक्कब मुफीद मुरक्कब ताम मुरक्कब इसनादी मुरक्कब कलामी जुमला और कलाम जुमला ख़बरिया इसमिया हुआ। क़ाला अबूहुम लफ्ज़ मौजू मुरक्कब मुरक्कब मुफीद। क़ाला लफ्ज़ मौजू मुफरद फ़ेल अलामत फ़ेल तसरीफ़ मबनी मबनी लसल आमिल मुस्नद फ़ेल। और अबूहुम लफ्ज़ मौजू मुरक्कब मुरक्कब गैर मुफीद। अबू लफ्ज़ मौजू मुफरद इसम अलामत इसम मुज़ाफ़, इसमें मुतमक्कन मोरब मारफ़ा मारफ़ा ब मुज़ाफ़ बसुए ज़मीर वाहिद मुज़क्कर 16 अक़साम में, अस्मा सित्ता मुकब्बरा में से। और इसके इराब रफ़ा व लफ्ज़ी के साथ, नसब अलिफ लफ्ज़ी के साथ, जर या लफ्ज़ी के साथ, मौजूदा यानी इराब बिल हर्फ लफ्ज़ी हकीकी, मौजूदा इराब रफ़ा व लफ्ज़ी के साथ, आमिल मुज़ाफ़। और हम ज़मीर लफ्ज़ मौजू मुफरद इसम अलामत इसम ज़मीर, इसमें गैर मुतमक्कन मबनी मुशाबह मबनी लसल मारफ़ा मारफ़ा ब ज़मीर मुज़ाफ़िल मुज़ाफ़िल मिलकर मुरक्कब गैर मुफीद गैर ताम गैर इसनादी गैर कलामी नाक़िस मुरक्कब इज़ाफ़ी होकर मामूल मुस्नद इलैहि फ़ाइल हुआ। फ़ेल के लिए फ़ाइल मिलकर मुरक्कब मुफीद मुरक्कब ताम मुरक्कब इसनादी मुरक्कब कलामी जुमला और कलाम जुमला ख़बरिया फ़ेलिया हुआ। अख़ूना उमर लफ्ज़ मौजू मुरक्कब मुरक्कब मुफीद। अख़ूना लफ्ज़ मौजू मुफरद मुरक्कब गैर मुफीद।
अखू लफ्ज़ मौजू मुफरद इसम अलामत इसम मुज़ाफ इसम मुतमक्कन मोरब मारफा मारफा बमुज़ाफ बसुए ज़मीर वाहिद मुज़क्कर 16 अक़साम में इसमें सित्ता मुकब्बरा में से। और इसका इराब रफ़ा वाव लफ्ज़ी के साथ, नस्ब अलिफ लफ्ज़ी के साथ, जर या लफ्ज़ी के साथ, यहाँ मौजूद है इराब रफ़ा वाव लफ्ज़ी के साथ, आमिल मुज़ाफ। नाज़िमी लफ्ज़ मौजू मुफरद इसम अलामत इसम ज़मीर इसमें गैर मुतमक्कन मबनी मुशाबह मबनी लसन मारफा मारफा बज़मीर और मुज़ाफ़ इलैह मुज़ाफ़ इलैह मिलकर मुरक्कब गैर मुफीद गैर ताम गैर इसनादी गैर कलामी नाक़िस मुरक्कब इज़ाफ़ी होकर मुस्नद इलैह महकूम अलैह मुख़बरान मौजू मुब्तदा। उमर लफ्ज़ मौजू मुफरद इसम अलामत इसम अलम या तनवीन मुक़द्दर इसमें मुतमक्कन मोरब मारफा मारफा बा अलम वाहिद मुज़क्कर 16 अक़साम में गैर मुनसरिफ। और असबाब मनसरफ में से आप देखें तो ये आलम भी है और साथ साथ इसको आप कह देते हैं अदल, अदल में से ही आता है, उमर आमिर से यानी अदल तकदीरी होता है ये। और इसके साथ साथ ये फिर 16 अक़साम में इस तरह। और इसका इराब रफ़ा ज़मा लफ्ज़ी के साथ, नस्ब और जर फ़तह लफ्ज़ी के साथ, यानी इराब बिल हर्फ लफ्ज़ी हुक्मी मौजूदा इराब रफ़ा ज़मा लफ्ज़ी के साथ। और मुस्नद मुस्नद भी महकूम महकूम भी मुख़बर मुख़बर भी मामूल ख़बर मुब्तदा ख़बर मिलकर मुरक्कब मुफ़ीद मुरक्कब ताम मुरक्कब इस्नादी मुरक्कब कलामी जुमला और कलाम जुमला ख़बरिया इसमें हुआ। इजअलना मुस्लिमैनि लफ्ज़ मौजू मुरक्कब मुरक्कब मुफ़ीद। इजअलना लफ्ज़ मौजू मुफ़रद फ़ैल अलामत फ़ैल अमर मबनी मबनी लसल आमिल मुस्नद फ़ैल। और ज़मीर इसमें जो मुस्ततर होगी वो लफ्ज़ मौजू मुफ़रद इसम अलामत इसम ज़मीर इसमें गैर मुतमक्कन मबनी मुशाबह मबनी लसल मारफा मारफा बज़मीर और मारफा मारफा बज़मीर मामूल मुस्नद इलैह फ़ाइल। नाज़मीर लफ्ज़ मौजू मुफ़रद इसम अलामत इसम ज़मीर इसमें गैर मुतमक्कन मबनी मुशाबह मबनी लसल मारफा मारफा बज़मीर मफ़ूल बिही। और मुस्लिमैनि लफ्ज़ मौजू मुफ़रद इसम अलामत इसम तस्निया इसमें मुतमक्कन मोरब नकरा तस्निया मुज़क्कर 16 अक़साम में तस्निया। और इसका इराब होता है रफ़ा अलिफ लफ्ज़ी के साथ, नस्ब व जर या माक़बल मफ़तूह के साथ, यानी इराब बिल हर्फ लफ्ज़ी हुक्मी मौजूदा इराब है नस्ब या माक़बल मफ़तूह के साथ। ये भी साथ बन गया इसका मफ़ूल भी सानी। तो फ़ैल अपने फ़ाइल और मफ़ूल भी अव्वल और सानी से मिलकर मुरक्कब मुफ़ीद मुरक्कब ताम मुरक्कब इस्नादी मुरक्कब कलामी जुमला और कलाम जुमला इंशाइया फ़ेलिया अमरिया, आप इसको कह देंगे इंशाइया फ़ेलिया अमरिया। और ज़रबतु अख़ा का लफ्ज़ मौजू मुरक्कब मुरक्कब मुफ़ीद ज़रबतु लफ्ज़ मौजू मुफ़रद फ़ैल अलामत फ़ैल ज़मीर मुत्तसिल मबनी मबनी लसल आमिल मुस्नद फ़ैल माज़ी है। और तो ज़मीर लफ्ज़ मौजू मुफ़रद इसम अलामत इसम ज़मीर इसमें गैर मुतमक्कन मबनी मुशाबह मबनी लसल मारफा मारफा बज़मीर वाहिद मारफा बज़मीर मामूल मुस्नद इलैह फ़ाइल। अख़ा का लफ्ज़ मौजू मुरक्कब मुरक्कब गैर मुफ़ीद। अख़ा लफ्ज़ मौजू मुफ़रद इसम अलामत इसम मुज़ाफ़ इसमें मुतमक्कन मोरब मारफा मारफा बमुज़ाफ़ बसुए ज़मीर वाहिद मुज़क्कर 16 अक़साम में अस्मा सित्ता मुकब्बरा में से है। इसका इराब रफ़ा वाव लफ्ज़ी के साथ, नस्ब अलिफ लफ्ज़ी के साथ, जर या लफ्ज़ी के साथ, यानी इराब बिल हर्फ लफ्ज़ी हकीकी मौजूदा इराब नस्ब अलिफ लफ्ज़ी के साथ आमिल मुज़ाफ़। काफ़ ज़मीर लफ्ज़ मौजू मुफ़रद इसम अलामत इसम ज़मीर इसमें गैर मुतमक्कन मबनी मुशाबह मबनी लसन मारफा मारफा बज़मीर और मामूल मुज़ाफ़ इलैह मुज़ाफ़ इलैह मिलकर मुरक्कब गैर मुफ़ीद गैर ताम गैर इसनादी गैर कलामी नाक़िस मुरक्कब इज़ाफ़ी होकर मफ़ूल बिही हुआ ज़रबतु के लिए। ज़रबतु फ़ैल अपने फ़ाइल और मफ़ूल बिही से मिलकर मुरक्कब मुफ़ीद मुरक्कब ताम मुरक्कब इसनादी मुरक्कब कलामी जुमला और कलाम जुमला ख़बरिया फ़ेलिया। इज़रिब लहुम मसला रजुलैनि लफ्ज़ मौजू मुरक्कब मुरक्कब मुफ़ीद। इज़रिब लफ्ज़ मौजू मुफ़रद फ़ैल अलामत फ़ैल अमर मबनी मबनी लसल आमिल मुस्नद फ़ैल। और ज़मीर इसमें लफ्ज़ मौजू मुफ़रद इसम अलामत इसम ज़मीर इसमें गैर मुतमक्कन मबनी मुशाबह मबनी लसल मारफा मारफा बज़मीर और मामूल मुस्नद इलैह फ़ाइल। लहुम में लाम लफ्ज़ मौजू मुफ़रद हर्फ अलामत और अलामात इसम फ़ैल करना होना मबनी मबनी लसल हर्फ जर। और हम ज़मीर लफ्ज़ मौजू मुफ़रद इसम अलामत इसम ज़मीर इसमें गैर मुतमक्कन मबनी मुशाबह मबनी लसल मारफा मारफा बज़मीर मजरूर जार मजरूर मिलकर मुतअल्लिक़ हुए इज़रिब फ़ैल के। मसला रजुलैनि लफ्ज़ मौजू मुरक्कब मुरक्कब गैर मुफ़ीद। मसला लफ्ज़ मौजू मुफ़रद इसम अलामत इसम मुज़ाफ़ इसमें मुतमक्कन मोरब मारफा मारफा बमुज़ाफ़ बसुए मुअर्रब बिल्लाम। और वाहिद मुज़क्कर 16 अक़साम में मुफ़रद मुनसरिफ सही है। इसका इराब रफ़ा ज़मा लफ्ज़ी के साथ, नस्ब फ़तह लफ्ज़ी के साथ, जर कसरा लफ्ज़ी के साथ, यानी इराब बिल हरकत लफ्ज़ी हकीकी यहाँ मौजूद है इराब नस्ब फ़तह लफ्ज़ी के साथ आमिल मुज़ाफ़। अर्रजुलैनि लफ्ज़ मौजू मुफ़रद इसम अलामत इसम तस्निया भी है, अलिफ लाम भी है। इसमें मुतमक्कन मोरब मारफा मारफा ब अलिफ लाम तस्निया मुज़क्कर 16 अक़साम में तस्निया। इसका इराब रफ़ा अलिफ लफ्ज़ी के साथ, नस्ब और जर या माक़बल मफ़तूह के साथ है, यहाँ जर या माक़बल मफ़तूह के साथ मजरूर यानी मुज़ाफ़ इलैह मुज़ाफ़ इलैह मिलकर मुरक्कब गैर मुफ़ीद गैर ताम गैर इसनादी गैर कलामी नाक़िस मुरक्कब इज़ाफ़ी होकर ये बन गया मफ़ूल बिही इज़रिब के लिए। फ़ैल अपने फ़ाइल मफ़ूल बिही और मुतअल्लिक़ से मिलकर मुरक्कब मुफ़ीद मुरक्कब ताम मुरक्कब इसनादी मुरक्कब कलाम जुमला इंशाइया फ़ैलिया अमरिया हो गया। ये भी इंशाइया है और ऊपर वाला जुमला भी इंशाइया था। आगे देखें तो जालना लिया हदिमा जन्नतैनि लफ्ज़ मौजू मुरक्कब मुरक्कब मुफ़ीद।
جعلنا لفظ موضوع مفرد فعل علامت فعل تصریف مبنی الاصل اور عامل مسند فعل. ناظمی لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم ضمیر اسم غیر متمکن مبنی مشابہ مبنی الاصل معرفہ بضمیر معمول مسند الیہ فاعل. لی احدہما میں لام کو کریں گے ہم پہلے. لفظ موضوع مفرد حرف علامات اسم و فعل کا نون مبنی الاصل حرف جر. احدہما لفظ موضوع مرکب غیر مفید. احدی لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم مضاف اسم متمکن معرب معرفہ بمضاف بسوء ضمیر. اور واحد مذکر 16 اقسام میں مفرد منصرف صحیح اس کا اعراب رفع ضمہ لفظی کے ساتھ نصب فتح لفظی کے ساتھ جر کسرہ لفظی کے ساتھ یعنی اعراب بالحرکت لفظی حقیقی. یہاں موجودہ اعراب جر کسرہ لفظی کے ساتھ عامل مضاف ہما ضمیر لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم ضمیر اسم غیر متمکن مبنی مشابہ مبنی الاصل معرفہ بضمیر معمول مضاف الیہ مضاف الیہ مل کر مرکب غیر مفید غیر تام غیر اسنادی غیر کلامی ناقص مرکب اضافی ہو کر مجرور ہوا جار کے لیے. جار و جرم مجرور سے مل کر متعلق ہوا جعلنا کے. اور جنتین لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم تسنیہ اسم متمکن معرب نکرہ تسنیہ مذکر یعنی تسنیہ مؤنث. 16 اقسام میں تسنیہ اس کا اعراب رفع الف لفظی کے ساتھ نصب اور جر یا ما قبل مفتوح کے ساتھ. یہاں جو نصب ہے وہ یا ما قبل مفتوح کے ساتھ مفعول بھی ہے جعلنا کے لیے. جعلنا فعل اپنے فاعل متعلق اور مفعول بھی سے مل کر مرکب مفید مرکب تام مرکب اسنادی مرکب کلامی جملہ اور کلام جملہ خبریہ فعلیہ ہوا. انا اخوکا لفظ موضوع مرکب مفید. انا لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم ضمیر اسم غیر متمکن مبنی مشابہ مبنی الاصل معرفہ بضمیر مسند الیہ محکوم علیہ مخبران موضوع مبتدا. اخو کا لفظ موضوع مرکب غیر مفید. اخو کا لفظ موضوع اخو لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم مضاف اسم متمکن معرب معرفہ بمضاف بسوء ضمیر واحد مذکر 16 اقسام میں اسماء ستہ مکبرہ میں سے اس کا اعراب رفع واو لفظی کے ساتھ نصب الف لفظی کے ساتھ جر یا لفظی کے ساتھ. یا موجودہ اعراب رفع یعنی اعراب بالحرف لفظی حقیقی موجودہ اعراب رفع واو لفظی کے ساتھ عامل مضاف. کاف ضمیر لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم ضمیر اسم غیر متمکن مبنی مشابہ مبنی الاصل معرفہ بضمیر اور اس کے بعد مضاف الیہ مضاف الیہ مل کر مرکب غیر مفید غیر تام غیر اسنادی غیر کلامی ناقص مرکب اضافی ہو کر مسند بھی محکوم بھی مخبر بھی محمول خبر. مبتدا خبر مل کر مرکب مفید مرکب تام مرکب اسنادی مرکب کلامی جملہ اور کلام جملہ خبریہ اسمیہ ہوا. جعل السقایۃ فی رحل اخیہ لفظ موضوع مرکب مفید. جعل لفظ موضوع مفرد فعل علامت فعل تصریف مبنی الاصل عامل مسند فعل ضمیر اسم لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم ضمیر اسم غیر متمکن مبنی مشابہ مبنی الاصل معرفہ بضمیر معمول مسند الیہ فاعل. السقایۃ لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم الف لام اسم متمکن معرب معرفہ الف لام واحدہ مؤنث قیاسی لفظی. اور 16 اقسام میں مفرد منصرف صحیح اس کا اعراب رفع ضمہ لفظی کے ساتھ نصب فتح لفظی کے ساتھ جر کسرہ لفظی کے ساتھ یعنی اعراب بالحرکت لفظی حقیقی. یہاں موجودہ اعراب نصب فتح لفظی کے ساتھ ہے اور یہ مفعول بھی ہے. فی رحل اخیہ فی لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم لفظ موضوع مفرد حرف علامات اسم و فعل کا نون مبنی الاصل حرف جر. رحل اخی لفظ موضوع مرکب غیر مفید. رحل لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم مضاف اسم متمکن معرب معرفہ اور واحد مذکر 16 اقسام میں مفرد منصرف صحیح اس کا اعراب رفع ضمہ لفظی کے ساتھ نصب فتح لفظی کے ساتھ جر کسرہ لفظی کے ساتھ. یہاں موجودہ یعنی اعراب بالحرکت لفظی حقیقی موجودہ اعراب ہے جر کسرہ لفظی کے ساتھ اور اس کو ابھی فی الحال کریں گے عامل مضاف. اخیہ لفظ موضوع مرکب غیر مفید ہے. پھر یہ اخی لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم مضاف اسم متمکن معرب معرفہ بمضاف بسوء ضمیر واحد مذکر 16 اقسام میں اسماء ستہ مکبرہ میں سے اس کا اعراب رفع واو لفظی کے ساتھ نصب الف لفظی کے ساتھ جر یا لفظی کے ساتھ موجودہ اعراب جر یا لفظی کے ساتھ عامل مضاف. اور ہزمی لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم ضمیر اسم غیر متمکن مبنی مشابہ مبنی الاصل معرفہ بضمیر معمول مضاف الیہ مضاف الیہ مل کر مرکب غیر مفید غیر تام غیر اسنادی غیر کلامی ناقص مرکب اضافی ہو کر مضاف الیہ ہوئے رحلی کے لیے. رحلی پھر اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب غیر مفید غیر تام غیر اسنادی غیر کلامی ناقص مرکب اضافی ہو کر مجرور ہوئے جار کے لیے. جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق ہوئے جعلہ کا. جعلہ فعل اپنے فاعل اور متعلق اور مفعول بھی سے مل کر مرکب مفید مرکب تام مرکب اسنادی مرکب کلامی جملہ اور کلام جملہ خبریہ فعلیہ ہوا. اور داخلہ مع السجن فتیان لفظ موضوع مرکب مفید. داخلہ لفظ موضوع مفرد فعل علامت فعل فعل تصریف مبنی الاصل عامل مسند فعل اس کو کہہ دیں گے. فاعل آگے آ رہا ہے. اور معاہو لفظ موضوع مرکب غیر مفید. مع لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم مضاف اسم متمکن معرب معرفہ بمضاف بسوء ضمیر
اور اس میں بلکہ غیر متمکن آپ کہہ دیں گے اس کو. اس میں غیر متمکن مبنی مشابہ مبنی الاصل ہے، معرفہ مضاف بسوئے ضمیر، اور اس کے بعد تو پھر غیر متمکن ہے یہ، تو پھر اس کے آپ آگے اعراب وغیرہ تو ہے نہیں اس کا. اور عامل مضاف ہو ضمیر لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم ضمیر اس میں غیر متمکن مبنی مشابہ مبنی الاصل معرفہ بضمیر مضاف الیہ. مضاف الیہ مل کر مرکب غیر مفید غیر تام غیر اسنادی غیر کلامی ناقص مرکب اضافی ہو کر مفعول فی ہوا داخلہ کے لیے. السجن لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم ہے، الف لام اسم متمکن مورب معرفہ با الف لام واحد مذکر 16 اقسام میں مفرد منصرف صحیح. اس کا اعراب رفع ضمہ لفظی کے ساتھ، نصب فتح لفظی کے ساتھ، جر کسرہ لفظی کے ساتھ، یعنی اعراب بالحرکت لفظی حقیقی یہاں موجودہ اعراب نصب فتح لفظی کے ساتھ مفعول بھی داخلہ کے لیے. فتح یعنی لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم تثنیہ اسم متمکن مورب نکرہ تثنیہ مذکر 16 اقسام میں تثنیہ. اس کا اعراب رفع الف لفظی کے ساتھ، نصب اور جر یا ما قبل مفتوح کے ساتھ، یعنی اعراب بالحرف لفظی حکمی موجودہ اعراب رفع الف لفظی کے ساتھ. یہ معمول مسند الیہ فاعل ہوا داخلہ کے لیے. داخلہ فعل اپنے فاعل مفعول بھی مفعول معہو سے مل کر مرکب مفید مرکب تام مرکب اسنادی مرکب کلامی جملہ اور کلام جملہ خبریہ پھیلے ہوا. ارسلنا الیہم اثنین لفظ موضوع مرکب مفید. ارسلنا لفظ موضوع مفرد فعل علامت فعل تصریف اور ضمیر متصل بھی ہے، اور مبنی الاصل عامل مسند فعل. ناظم لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم ضمیر اس میں غیر متمکن مبنی مشابہ مبنی الاصل معرفہ بضمیر معمول مسند الیہ فاعل. الیہم میں الی لفظ موضوع مفرد حرف علامات اسم و فعل کا نون مبنی الاصل حرف جر. اور ہم ضمیر لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم ضمیر اس میں غیر متمکن مبنی مشابہ مبنی الاصل معرفہ بضمیر معمول مجرور. جار مجرور مل کر متعلق ہوا ارسلنا فعل کے. اور اس نئے لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم میں تثنیہ اس میں متمکن مورب نکرہ اور تثنیہ مذکر اس کو آپ کہہ دیتے ہیں، یہ ملک پر تثنیہ ہوتا ہے بہرحال. اور 16 اقسام میں اس کو اسنین ہی کہیں گے، اثنان اثنتان اس کو اسی کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے. تو ان کا اعراب رفع الف لفظی کے ساتھ، نصب اور جر یا ما قبل مفتوح کے ساتھ. یہاں جو نصب ہے وہ یا ما قبل مفتوح کے ساتھ ہے، اور یہ مفعول بھی ہوا ارسلنا فعل کے لیے. فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی اور متعلق سے مل کر مرکب مفید مرکب تام مرکب اسنادی مرکب کلام جملہ اور کلام جملہ خبریہ پھیلی ہو. اخو کا من واسا کا لفظ موضوع مرکب مفید. اخو کا لفظ موضوع مرکب غیر مفید. اخو لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم مضاف اسم متمکن مورب معرفہ با مضاف بسوئے ضمیر واحد مذکر 16 اقسام میں اسماء ستہ مکبرہ میں سے. اس کا اعراب رفع واو لفظی کے ساتھ، نصب الف لفظی کے ساتھ، جر یا لفظی کے ساتھ. یہاں رفع واو لفظی کے ساتھ. عامل مضاف کاف ضمیر اعراب الحرکت لفظی حقیقی اس کو کہلایا جائے گا. اور عامل مضاف کاف ضمیر لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم ضمیر اس میں غیر متمکن مبنی مشابہ مبنی الاصل معرفہ بضمیر مجرور. جار مجرور مضاف الیہ مضاف الیہ مل کر مرکب غیر مفید غیر تام غیر اسنادی غیر کلامی ناقص مرکب اضافی ہو کر مسند الیہ محکوم علیہ مخبر عنہ موضوع مبتدا. من لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم موصول اسم متمکن اس میں غیر متمکن مبنی مشابہ مبنی الاصل معرفہ با اسم موصول، اور یہ موصول ہی کہلائے گا. واسا کا لفظ موضوع مرکب مفید. واسا لفظ موضوع مفرد فعل علامت فعل تصریف مبنی الاصل عامل مسند فعل. اور ضمیر اس میں ضمیر ہوگی. لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم ضمیر اس میں غیر متمکن مبنی مشابہ مبنی الاصل معرفہ بضمیر معمول مسند الیہ فاعل. کاف ضمیر لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم ضمیر اس میں غیر متمکن مبنی مشابہ مبنی الاصل معرفہ بضمیر. اور جو ضمیر واسا میں ہے وہ معمول مسند الیہ فاعل، اور یہ جو ہے وہ مفعول بھی. فعل اپنے فاعل جو ضمیر ہے اور کاف ضمیر سے مل کر مرکب مفید کاف ضمیر مفعول سے مل کر مرکب مفید مرکب تام مرکب اسنادی مرکب کلام جملہ اور کلام جملہ خبریہ فعلیہ ہو کر یہ صلہ ہوگا موصول کے لیے. موصول اپنے صلہ کے ساتھ مل کر یہ مسند بھی محکوم بھی مخبر بھی معمول خبر. ہادان ساحران لفظ موضوع مرکب مفید. ہادانی لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم اشارہ اس میں غیر متمکن مبنی مشابہ مبنی الاصل ہے معرفہ با اسم اشارہ، اور یہ مسند الیہ محکوم علیہ مخبر عنہ موضوع مبتدا. ساحران لفظ موضوع مفرد اسم علامت اسم تسمیہ اسم متمکن مورب نکرہ تثنیہ مذکر 16 اقسام میں تثنیہ. اس کا اعراب رفع الف لفظی کے ساتھ، نصب اور جر یا ما قبل مفتوح کے ساتھ، یعنی اعراب بالحرف لفظی حکمی یا موجودہ اعراب رفع الف لفظی کے ساتھ ہے. یہ مسند بھی محکوم بھی مخبر بھی معمول خبر مبتدا خبر مل
کر مرکب مفید، مرکب تام، مرکب اسنادی، مرکب کلامی جملہ اور کلام جملہ خبریہ اس میں ہوا۔ اب ترتیب اس طرح کی ہے کچھ کہ اگر ہم ساری ترکیب کریں تو اس میں وقت کافی سارا اس میں صرف ہو جاتا ہے اور ویڈیو بھی لمبی ہو جاتی ہے، اس لیے ہم نے یہاں تک حاضان ساحرانی کا تک ترکیب کر دی ہے۔ بقیہ ترکیب انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم کریں گے۔ سبق ایسے ہی لکھا رہے گا، جو بقیہ ترکیب ہے وہ ہم بتا دیں گے کہ فلاں جگہ تک ترکیب اس ویڈیو میں ہو گئی تھی، جو بقیہ رہ گئی ہیں تو اس کو ہم الگ سے سبق میں کریں گے۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر۔